बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। अजीज़ान मोहतरम, हमेशा की तरह शहर गए और शहर जाके जो हाल हुआ है ना, कमर जो है ना वो पना मांग रही थी। मैंने फिर वही जगहों की वीडियोस बना बना के मैं थक गया हूं। इस कदर गंदी सड़कें, इस कदर बुरा हाल है कराची का कि ना तो इंसान के जो अपने अंदर बंदे रहना वो सही रह सकते हैं, ना ही किसी की गाड़ी के। 6-6 इंच 8-8 इंच के खड्डे गड़े हुए हैं सड़क के ऊपर, बीच सड़क पे। लेकिन कोई अगर सवाल करता है तो हमारे मेयर साहब माशाल्लाह तो लगता है कि उन्होंने बदतमीजी में पीएचडी करके रखी हुई कि उनसे बात करो खेत की, जवाब देंगे कल्याण की। मुझे सॉरी टू से यार, बंदा अपनी पर्सनैलिटी की तो कम से कम लाज रखता है। खैर बहरहाल, शिकवे शिकायत खत्म करके मैं वाटर पंप गया, अभी आया हूँ तकरीबन चंद मतलब आधा एक घंटा पहले। और जो मैंने वहां का भी हाल देखा है, पहले भी मैं बना चुका हूँ। आज मैंने बहुत ही ज्यादा गंदा हाल देखा, बे इंतहा वाहियात। और जो आपका सोहराब हाईवे से होती हुई जो सड़क जा रही है फिर वापस आ रही है, डंपर चल रहे हैं। 12 बजे से पहले अलाउ नहीं है लेकिन डंपर चल रहे हैं। और जो आपके जो फ्यूलिंग के लिए जो टैंकर्स होते हैं, जाहिर है उसका साइज देखा है आपने, वो चल रहे हैं। पानी के टैंकर भी साथ चल रहे हैं। बड़ी बड़ी कोशिश है वो भाई अपने बाप की सड़क समझ के ये जीटी जल्दी में निकल रही है। ये कोई तरीका है यार? इन चीज को कौन सही करेगा? आई होप के वजीर ट्रैफिक जो है वो शायद वो करेंगे। मेयर साहब के शायद फोल्डर में ये नहीं आता, चीफ मिनिस्टर साहब के फोल्डर में मेरा ख्याल में बात आती होगी, लेकिन जब वो समझ में नहीं आ रहा कि आखिर हो क्या रहा है। तो सड़क देखे, ये देखे, वो देखे, जो लोग किसी जमाने में बड़े एक्टिव हुआ करते थे वो लोग नजर आए मुझे कि यार वो जल्दी जल्दी आ जाओ, मामला सही किया सीधा हो, पता नहीं क्या हो गया। वाटर पंप की सड़क का, मार्केट का, मेन मार्केट का इतना गंदा हाल है। आप एक बात बताएं, मैं बार बार बात कर रहा होता हूँ अल्ताफ हुसैन अल्ताफ हुसैन अल्ताफ हुसैन अल्ताफ हुसैन। जो है ना ये मक्खियां मच्छर वगैरह ये सब चीजें होती थी ना, स्प्रे करवाते थे यहाँ पर उनके दौर में। यही मुस्तफा कमाल साहब हुआ करते थे, वो होते थे क्या कहते हैं, उनसे पहले जो मेयर हुआ करते थे कराची के वो लोग थे, ठीक है। मैं और पीछे जा रहा हूँ, 90s के दौर की बात कर रहा हूँ, बचपन की अपने। तो ये सब चीजें होती थी, स्प्रे होता था, सफाइयाँ होती थी, सड़कें बन जाती थी, पानी का निजाम सही चल रहा था, गटर कहीं बह रहा होता था तो उसके बाद मोहल्ले वालों को भी एक तो आगाही मुहिम चलती थी। उसके बाद जो वहां पर उनके अपने कोई मतलब उन्होंने रखे हुए होंगे जाहिर है, तो बंगी चमार वगैरह जो होते थे वो आके साफ करके चले जाते थे। रात को गटर के ढक्कन खुलने के बाद गड़क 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 करके वो जो होती है उनकी लकड़ी वो घुसेड़ने के बाद पता चला कि हाँ भाई काम हो रहा है। सुबह उठ के देखा तो गटर खुश्क पड़ा हुआ, पता चला कौन भाई लोग आए थे, काम करा के चले गए। 1 रुपया नहीं लेते थे कि भाई आपका काम कराया 1 रुपया दे, कोई ऐसा नहीं होता था। जहां लोग बातें बनाते हैं ना, अभी वही वाटर पंप का जहां पर हम लोग जाते थे फखर महसूस करते यार क्या सड़क है यार, क्या जबरदस्त। हैदरी मार्केट की वार्ड लगी हुई है, इसकी वाटर पंप मार्केट की वार्ड लगी हुई है। लियाकत आबाद यानी लालू खेत सुपर मार्केट आप कदम नहीं रख सकते। उसके सामने जो है जो पुलिस स्टेशन के और पेट्रोल पंप के बीच वाली जगह है, वो पता नहीं मैं भूल गया, वहां पर मेरे के स्टूडेंट आ करते थे जो करते थे डॉक्टर साहब, तो उधर वो उस गली में आप नहीं जा सकते। सिंधी होटल चले जाइए, आराम है जो आप एक कदम सही रख सकें। वो शबनम बेगम नहीं थी पुरानी पाकिस्तानी हीरोइन है, वो उनकी तरह ही कर करके चलना पड़ता है वहां पर। ये हाल हो गया सड़कों का। पानी का निजाम चलेंगे मतलब कब तक? हाइड्रेंट किस कदर है हाइड्रेंट? उनके दौर में हाइड्रेंट कहीं कहीं कोई होता होगा हाइड्रेंट कि कभी कोई मेजर कोई मामला हो जाए तो हाइड्रेंट आया करता था। बिजली का निजाम भी बेहतर चल रहा था, सब कुछ, लोड शेडिंग नहीं, गैस की नहीं, या कहीं कहीं होती भी थी तो वो हुकूमत की तरफ से अगर कोई हो गया तो हो गया, वरना लोड शेडिंग आधा घंटे से 1 घंटा ज्यादा नहीं होती थी कि भाई पूरे दिन में जो है 2 घंटे अभी 2 घंटे अभी 3 घंटे अभी इस तरीके से चल रही है।
تو یہ سب چیزیں دیکھتا ہوں نا کہ حالات تو دل پھٹتا ہے کہ یار ہم نے تو اپنی چلو زندگی گزار لی، جو معصوم بچے بچیاں جو ابھی اٹھے ہیں پیدا ہوئے ہیں، جو ہم اتنے سے دڑبوں کے اندر اب رہ رہے ہیں فلیٹ کے نام پہ اور پورشنز کے نام پہ، ان بچوں نے کیا دیکھا ہے؟ سیکیورٹی نہیں ہے، سڑک کے اوپر آپ چل نہیں سکتے، گاڑیاں کھڑی ہیں. اب تو یہ مطلب ایسا لگتا ہے حرام کے پیسے کمانے والے جو ہیں کہیں بھی گاڑی روک دیں گے، بیچ سڑک پہ گاڑی روکی بھی ہے اور اتر کے جو ہے چڈا پہن کے، میں تو سب سے پہلے چاہتے ہیں کہ چڈوں میں آگ لگا دوں میں منوسوں کے. ذرا سے تم لوگوں کے پاس 2 روپے نہیں آتے، تم لوگ اپنی تمیز بھول گئے، ثقافت بھول گئے ہو. تمہارے ماں بہنوں کے سامنے کوئی ایسے آئے تو تم لوگ کہو گے نہیں فیشن ہے، نہیں وہ سو غیرت آ جائے گی کہ وہ ہماری ماں بہن جو ہے غیروں کی ٹانگیں دیکھ رہی ہے. ابھی مطلب یہ کراچی کی ثقافت نہیں ہے، اب یہ بےغیرتی دیکھنے کو مل رہی ہے. موٹر سائیکل کھڑی کریں گے، ایسے چلے جائیں گے، ہاں بھائی کیا ہے، یوں اکڑ کے چل رہے ہوتے ہیں، ناک کے اندر دونوں انگلیاں دو گھما کے پیچھے سے پلٹی گر ایسے گلاٹی کھا کے الٹی گر رہی ہے کلا بازی. تو مقصد یہ کہ یہ سب چیزیں کیا چل کیا رہی ہیں، مطلب اس کو کون کنٹرول کرے گا؟ پیپلز پارٹی سے نہیں ہو رہا، اس میں کوئی شک نہیں. برے الفاظ میں تنقید کروں اس سے بہتر ہے کہ مطلب برے الفاظ میں تنقید کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ فیکٹ ہے. پیپلز پارٹی از فیلڈ ٹو ڈیلیور. نہ سندھ سنبھل رہا ہے، نہ کراچی سنبھل رہا ہے. پیسہ آ تو رہا ہے، جاریہ کی ذرا سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. تو یہ معاملات ہیں جس کی وجہ سے اس لاوارث شہر کا وارث یاد آتا ہے عوام کو. میں ابھی ویڈیو بنا رہا تھا ایک جگہ، میں نے کہا ذرا عوام سے پوچھوں، تو ڈر کے مارے کوئی جو وہ نام نہیں لے رہا کہ بھائی یہ بات صحیح ہے کہ جو الطاف بھائی کے دور میں جو یہاں پر سکون تھا، وہ سڑکوں کا نظام مطلب سارا انفراسٹرکچر وغیرہ خوشحالی تھی، وہ اب ناپید ہو گئی ہے. لیکن ڈر کے ہمارے کیمرے کے سامنے نہیں آتے، کہتے کہ بھائی دیکھا نہیں ہے، لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں. میں کارکن نہیں ہوں متحدہ کا، نہ میں ووٹر ہوں، نہ میں ہمدرد ہوں. میں وہ کراچی والا ہوں جس کو پرویز مشرف کا احسان اس ملک کے اوپر، اس قوم کے اوپر کیا ہوا یاد ہے. میں وہ انسان ہوں کہ جس دور میں یہ شہر جو ہے وہ خوشحالی کا دور ہوا کرتا تھا، سیکیورٹی کا شہر ہوا کرتا تھا، روشنی کا شہر ہوا کرتا تھا، جس کو آپ لوگوں نے دہشت گرد بنا دیا ہے، انڈین ایجنٹ بنایا ہے. بھائی اسی انڈین ایجنٹ کے دور میں یہ بقول آپ کے انڈین ایجنٹ ٹھیک ہے، جب کہ نہیں ہے اس کے دور میں جو ہے وہ کراچی سیف تھا، آج سیف نہیں ہے یار. میں فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب سے ہم لوگ پھر ریکویسٹ کر رہے ہیں کراچی والے کہ سر آپ نے دنیا کے پنگے جو ہے نا وہ سیدھے کیے ہیں اور بہت محنت کی ہے، آپ ذہین آدمی ہیں. شہباز شریف صاحب بھی دیکھ رہے ہوں گے شاید، اللہ کرے سن لیں کہ سر آپ بہت ماشاء اللہ سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پہ کمانڈ دی. کراچی جو ہے نا اس کو سندھ کو جو ہے ایک بندہ چاہیے جو کہ لندن میں بیٹھا ہوا ہے، اس کے کیسز جو بھی ہے اس کو سنیں، اس کو ختم کریں، جو بھی ہے جھوٹے کیسز ہیں ان کو ختم کریں، فارغ کریں. اس کو یہاں بلائیے یا اس کی سیاست یہاں شروع کرائیے، اس کی ٹیم یہاں پر کام کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے. آپ کی سرپرستی کی ضرورت ہے بس، اس کے بعد یہاں پر کیا پورے پاکستان میں انشاءاللہ بہت اچھا کام ہوگا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپس میں بھی صلح کر لیں. آپ نے بھائیوں کو آپس میں لڑنے سے بچایا تو میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ بھائی آپس میں لڑیں نہیں اور مل بیٹھ کے غلط فہمیوں کو دور کریں. کچھ آپ سے غلطیاں ہوئی ماضی میں، شہباز شریف صاحب آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ اس کو درست کر رہے صحیح ہو جائے، پھر اس کو بھی آزما کے دیکھ لیں. وہ بھی اپنی غلطی کا مداوع کرنے کے چاہ رہے ہیں اور ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ ہم دیکھیں آپ کا ہی فائدہ ہے. کراچی جتنا خوشحال ہوگا اتنا زیادہ اور ٹیکس آئے گا، اتنی زیادہ اور ترقی ہوگی. پلیز تھنک اباؤٹ اٹ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. جی الطاف، جی ماجد، جی آصف منیر، جی شہباز شریف.